और मैं आपको पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की तरफ से और ARD की तरफ से इस बात को यकीन दिलाता हूँ कि आप जब भी पाकिस्तान के अवाम के हुकूक के लिए, उनके मसाइल के लिए, महंगाई बेरोजगारी के लिए और इस मुल्क में, इस शहर में जो अमन व अमान की हालत है और जो तमाम चीज़ें हो रही हैं, अकरबा परवरी और तमाम चीज़ें लूट मार मची हुई है, आप इसके खिलाफ जब भी आवाज़ उठाएंगे हम आपके साथ हैं और आपके साथ रहेंगे। दोस्तों मैं एक बात फिर ये बताना चाहता हूँ कि पिछले इतनी लगातार किसी हुकूमत को इस तरह मौका नहीं मिला। इस 7 सालों के अंदर, बल्कि अब तो 8वां साल शुरू हो गया है, इस 8 साल में इस मुल्क में और इस शहर में इस हुकूमत के जरिए जो जुल्म हो रहा है, जो जुल्म तशद्दुद हो रहा है, जो कीमतें बढ़ाई जा रही हैं, वो सब चीज़ें इंतहाई अलमनाक है। आज मैं इस बात की मुज़म्मत करता हूँ, मुझे बताया डॉक्टर बेअद हुदा साहब ने कि आज जब महंगाई के बस्ते पर, आम आदमी के बस्ते पर इस एहतजाज को किया जा रहा था, इसके लोग गिरफ्तार किया गया, माइक सिस्टम छीन लिया गया, उसको अपने पास रख लिया गया, मैं उसकी मुज़म्मत करता हूँ। मैं कहता हूँ कि अगर इस मुल्क में जमहूरियत है तो इस मुल्क के लोगों को अपने हुकूक के लिए, अपने मसाइल के लिए इकट्ठा होने का हक है और कोई हुकूमत, जालिम हुकूमत उनको इस बात को रोक नहीं सकती। इस शहर में आज जो हुक्मरान हैं, इस शहर में जिनकी हुकूमतें हैं, वो इस शहर को लूट रहे हैं। वो हर तरफ लूट-पाट रखी हुई है। रोज कितने मोबाइल छिनते हैं, रोज सैकड़ों से ज्यादा गाड़ियाँ छिनती हैं। वो तो गाड़ियाँ वो है जो रिपोर्ट होती है, जो गाड़ियाँ रिपोर्ट नहीं होती वो उससे ज्यादा है। लोग अपने आप को महफूज नहीं समझते, अब जो तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है, लॉ एंड ऑर्डर खराब है। मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर ज़रूरत इस बात की है कि इस मुल्क की तमाम सियासी जमातें, तमाम जमहूरियत पसंद लोग, तमाम मुहिब वतन लोग, तमाम लोग मिलकर इस हुकूमत के खिलाफ, इस मुल्क के गरीबों के हुकूक के लिए, इस महंगाई के मसले पर आप जद्दोजहद करें, स्ट्रगल करें। हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजाहिदू फिल्लाहि हक़्क़ जिहादिही वज्तबाकुम वमा जअला अलैकुम फिद्दीनि हरजन मिल्लता अबीकुम इब्राहीम वसम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल व फ़ी हाज़ा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जनाब सिराजुल हुदा सिद्दीकी साहब, जनाब सिद्दीक राठौर साहब, जनाब नसीर अहमद सिद्दीकी साहब, दीगर सियासी और दीनी जमातों के रहनुमायान इकराम, हाज़रीन मजलिस, मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, कराची में MMA की जानिब से इस धरने का इनेकाद उस एजेंडे की याद दहानी है कि जो इस वक्त न सिर्फ मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान बल्कि उम्मत मुस्लिमा का पूरी दुनिया के अंदर एजेंडा है। हम एक बड़े इनकलाब के लिए काम कर रहे हैं। हम एक बड़ी मंजिल की तरफ निशानात मंजिल देखते हुए आगे बढ़ रहे हैं। हम बड़े आदाब के हुसूल के लिए अपने रब की रज़ा के रास्ते पर, उसकी जन्नतों के हुसूल के रास्ते पर, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी इत्तबा और पैरवी के रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं। मेरे दोस्तों, वो सब कुछ जो आपके बैनर्स के ऊपर मौजूद है, ये भी हमारा एजेंडा है। लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि पूरी दुनिया के अंदर ग्लोबलाइजेशन के हवाले से और अमेरिका के इक़्तिदार और पूरी दुनिया पर उसके छा जाने और उसी के कल्चर को आम करने के हवाले से पूरी उम्मत के अंदर एक बेदारी की लहर होती है। सारी दुनिया के अंदर अगर जुल्म हो रहा है, मुसलमानों पर हो रहा है, जीना दूभर किया गया है, मुसलमानों का किया गया है। हमसे हमारी ज़मीन
فلسطین میں چھینی گئی ہے، ہم سے ہمارے حقوق کشمیر میں چھینے گئے ہیں، ہمیں افغانستان کے اندر، ہمیں عراق کے اندر امریکہ کے دودوں کا، اس کی چیرہ دستیوں کا، اس کی اتحادی فوجوں کا سامنا ہے۔ اور بحیثیت مجموعی جہاں ایک طرف یہ بات ہے کہ پوری دنیا میں امریکہ اور اس کے اتحادی، اس کے ساتھ جتنے مسلمان حکمران اور جتنی مسلمان فوجیں ہیں امریکہ کا ساتھ دے رہی ہیں، وہیں دوسری طرف یہ بات بھی ہے کہ مسلمانوں میں ایک بیداری ہے، منزل کی طرف پیش کرتی ہے، حوصلہ اور جوان مردی ہے، کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی پکار پر سلسل لبیک کہنے کا عمل، پیروں کو غبار آلود کرنے، سر سے کفن باندھ کر نکلنے، جان ہتھیلی پر لے کر چلنے، اور بآواز بلند لیکن نعرے ایسے نہ چلاؤ، نعرے لگانے والے ذرا احتیاط برتے ہیں، ایسی بیچ میں مت نعرے لگائیں۔ پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کے اندر ایک بیداری کی لہر اٹھی ہے، جو اپنے ایجنڈے سے واقف ہے، اس کی ترجیحات سے واقف ہے، جو اپنے دشمن کو پہچانتی ہے، ان کے گماشتوں کو پہچانتی ہے۔ جتنے حامد کرزئی موجود ہیں، جتنے پرویز مشرف دنیا میں موجود ہیں، یہ سب امریکہ کے حامی ہیں، یہ امریکہ کے پجاری ہیں، یہ امریکہ کے غلام ابن غلام ہیں، یہ امت مسلمہ کے دشمن ہیں، یہ مسلمانوں کے دشمن ہیں۔ اگر افغانستان میں لاکھوں مسلمان تہہ تہہ کیے گئے، اگر افغانستان کی ایک شرعی حکومت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، تو اگر وہ خون ٹونی بلیئر اور جارج بش کے دامن پر لگا نظر آتا ہے، تو پرویز مشرف کی آستینوں سے بھی افغانوں کا خون ٹپک رہا ہے، عراقیوں کا خون ٹپک رہا ہے۔ اور اب بھارت کی 7 لاکھ فوج کے سامنے ہم نے کشمیریوں کو ڈال دیا ہے۔ نہتے کشمیری آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، حقوق کی بات کر رہے ہیں۔ وادی کشمیر کے اندر ہیومن رائٹس کی جو وائلیشنز ہیں، دنیا کے اتنے کسی بھی خطے میں اتنے بڑے پیمانے پر انسانی حقوق کو پامال نہیں کیا گیا، لیکن ہماری فوج بھارت سے مذاکرات کرتی ہے، دشمن کو رعایتیں سہولتیں فراہم کرتی ہے، اور اپنوں کو دشمن کی فوج کے سامنے ڈال دیتی ہے۔ بہنیں اور بیٹیاں دامن عصمت تار تار ہیں، بچے اور جوان میدان عمل کے اندر نکلے ہوئے ہیں، لیکن ہماری حکومت بھارت کے ساتھ ساز باز کر کے اس نے حریت کانفرنس کے 2 ٹکڑے کیے۔ وہ جو علی گیلانی ہے، جو کوہ گرا ہے، صبر و سکون کا کوہ گرا ہے، جو تحمل کا کوہ گرا ہے، جو صبر اور حوصلے اس کے اوپر آ کر ختم ہوتے ہیں، وہ دھان پان صاحب بھی موقف کے اوپر ڈٹا ہوا ہے، جدوجہد کا پیکر بنا ہوا ہے، اور بڑے پیمانے پر کچھ کرنے اور کر گزرنے اس کے کلچر کو عام کر رہا ہے۔ اس لیے ہمارا ایجنڈا مہنگائی بھی ہے، بے روزگاری بھی ہے، ہمارا ایجنڈا لاقانونیت بھی ہے، بھتہ خوری بھی ہے، سیاسی نہیں، فاشسٹ لوگوں کی حکومت سندھ کے اوپر مسلط کر دی گئی ہے۔ یہاں پر سندھ میں جو لوگ برسر اقتدار ہیں، ان کو سیاسی کارکن نہیں کہا جا سکتا۔ انہوں نے پہلے پشتونوں کا قتل کیا، پھر انہوں نے سندھیوں کا قتل کیا، پھر انہوں نے پنجابیوں کا قتل کیا، پھر اس شہر کے اندر، اور یہ خود کفیل ہے، روزانہ مہاجروں کو مارتے ہیں، اپنی پارٹی کے لوگوں کو بھی قتل کرتے ہیں۔ یہ لوگ ناقابل برداشت تھے، لیکن پرویز مشرف اور بش کو ایسے ہی لوگوں کی ضرورت ہے جو زبردستی بھتہ خوری کرتے ہوں، لوگوں کے سینے پر موم کرتے، ان کے حقوق کو سلب کرتے ہوں۔ ہماری جدوجہد دور تک پھیلی اور پہنچی ہوئی ہے۔